नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। आंध्रा बैंक की घटके सर शाख में चोरी की वारदात, सारिकों ने लॉकर तोड़कर उड़ा लिए 60 तोले के तिलाई जेवरात, कैश बॉक्स से नकद रकम गायब, बैंक में सिक्योरिटी इंतजामात की कोताही हैरत अंगेज। आज़मीन हज की 17,765 दरखास्तें तेलंगाना हज कमेटी को वसूल, 15 मार्च के बाद पूरा अंदाजी। लंगर हाउस के टीपू खां ब्रिज पर खौफनाक सड़क हादसा, मिलिट्री की लॉरी ने मोटरसाइकिल को टक्कर दे दी, 22 साला नौजवान बिलाल बरसरे मौका हलाक, 2 नौजवान जख्मी, खाती लॉरी ड्राइवर जाए हादसा से फरार। सूदखोरों का जुल्म सितम फिर शुरू, कर्ज की रकम अदा न कर पाने पर तेज धारी हथियार से एक शख्स पर हमला, हमलावर के खिलाफ इक़दाम कत्ल का मुकदमा दर्ज। और जेवरात गाड़ी में रखकर पार्क में रंग रलियां मनाना महंगा पड़ा, सारिक कार का शीशा तोड़कर जेवरात और सेलफोन्स के साथ फरार। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। घटकेसर की आंध्रा बैंक की शाख में उस वक्त सिक्योरिटी कोताही मंजर-ए-आम पर आ गई जब रातों रात बैंक से 60 तोले के तिलाई जेवरात का सरका कर लिया गया। बैंक्स में सिक्योरिटी निहायत सख्त होती है, लेकिन यहाँ सारिकीन पूरे कामयाब मंसूबे के साथ इतवार और पीर की दरमियानी शब रोशनदान तोड़कर आराम से बैंक में दाखिल हुए। लॉकर तोड़कर 60 तोले के तिलाई जेवरात के अलावा नकद रकम लेकर बाहिफाजत फरार हो गए। किसी को कानो कान खबर न हुई। पीर की सुबह बैंक का अमला जब बैंक पहुंचा तो उन्हें लॉकर से तिलाई जेवरात के गायब होने का पता चला। बताया गया कि नकद रकम भी कैश बॉक्स से गायब पाई गई। इत्तला मिलते ही क्लूज टीम और पुलिस के आला ओहदेदार मुकाम वाक़या पहुंच गए। डॉग स्क्वाड को भी तलब कर लिया गया। मुतालिका पुलिस ने केस दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू कर दी है। खम्मम और वरंगल कॉरपोरेशन के तहफ़्फ़ुज़ात वार्ड्स का ऐलान कर दिया गया है। खम्मम के 50 वार्ड्स में एसटी जनरल के लिए 1, एसटी विमेन के लिए 1, एससी जनरल के लिए 3, एससी विमेन के लिए 3, बीसी जनरल के लिए 9, बीसी विमेन के लिए 8, विमेन जनरल के लिए 13 और 12 वार्ड्स गैर महफूज मख्तस किए गए हैं। वरंगल कॉरपोरेशन के 58 वार्ड्स के लिए एसटी जनरल के लिए 1, एसटी विमेन के लिए 1, एससी जनरल 5, एससी विमेन 4, बीसी जनरल 10, बीसी विमेन 9, विमेन जनरल 15 और गैर महफूज 13 वार्ड्स मख्तस किए गए हैं। इस सिलसिले में अहकाम जारी कर दिए गए हैं। नारायणखेड़ असेंबली हल्के के ज़िमनी इंतखाब के लिए 13 फरवरी को हुई रायदही के वोटों की गिनती 16 फरवरी बरोज़ मंगल को अमल में आएगी। वोटों की गिनती के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। वोटों की गिनती के लिए 14 टेबल लगाए जा रहे हैं। 21 राउंड की गिनती होने की तवक्के की जा रही है। रायशुमारी के मरकज़ के पास पुलिस के गैर मामूली इंतजामात किए गए हैं। CCTV कैमरे भी नस्ब किए गए हैं। सियाचिन में बर्फीले तोदों के नीचे दबकर हलाक होने वाले हिंदुस्तानी फौजी मुश्ताक अहमद की मैयत पीर को खुसूसी तैयारे के जरिए बेगमपेट एयरपोर्ट लाई गई। एयरपोर्ट पर फौज और पुलिस के आला ओहदेदारों ने शहीद मुश्ताक अहमद को खराज पेश किया। उनकी मैयत पर फूल रखे गए। बाद सियासी जमातों के कायदीन ने भी फूल निछावर किए। बाद में मुश्ताक अहमद की मैयत फौज की खुसूसी गाड़ी के जरिए नंदियाल रवाना की गई। मंगल को नंदियाल में सरकारी एजाजात के साथ मुश्ताक अहमद की तदफीन अमल में आएगी।
DSP इंफोटेक कंपनी के इंतजामिया ने वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव से कैंप ऑफिसर मुलाकात करते हुए चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड के लिए 25 लाख रुपए का चेक हवाले किया। इस मौके पर कंपनी के मैनेजिंग पार्टनर DS राजू, डायरेक्टर शिवा रामाराजू, जल विहार के MD NV रामाराजू और महाराजा कंपनी के सदनशीन MRK राजू भी मौजूद थे। वज़ीर आला ने DSP इंफोटेक इंतजामिया से इजहार तशक्कुर किया। अजीमतर बलदिया हैदराबाद के मेयर और डिप्टी मेयर के इंतखाब के बाद पीर को पहली बार प्रजावानी प्रोग्राम में डिप्टी मेयर बाबा फसीउद्दीन ने अवाम के मसाइल की समाअत की। बलदी ओहदेदार भी इस मौके पर मौजूद थे। मुख्तलिफ इलाकों से आए अफराद ने अपने मसाइल से डिप्टी मेयर को वाकिफ करवाया। बाबा फसीउद्दीन ने मसाइल की समाअत के बाद ओहदेदारों को ज़रूरी हिदायत दी। तेलंगाना हज कमेटी को ताहाल आज़मीन हज से 17,765 दरखास्तें मौसूल हुई हैं। हज कमेटी के अहदेदार प्रोफेसर S.A. शकूर ने मीडिया को बताया कि अजला से 5,752 दरखास्तें और हैदराबाद से 12,013 दरखास्तें मौसूल हुई हैं। उन्होंने बताया कि ऑनलाइन दरखास्तें दाखिल करने की सहूलत से सिर्फ 2,663 अफराद ने इस्तिफादा किया। उन्होंने बताया कि बाज़ दरख्वास्त गुजारों के पासपोर्ट्स की तारीख सलाहियत 10 मार्च 2017 तक न होने की वजह से उन्होंने पासपोर्ट ऑफिस से नुमाइंदगी करके तारीख की सलाहियत में तोसी करने की सिफारिश की। इसके अलावा बाज़ दरख्वास्त गुजारों के पासपोर्ट के लिए पुलिस इंक्वायरी मुकम्मल कर ली गई है, लेकिन उनके पासपोर्ट जारी नहीं किए गए। उन्होंने तवक्को ज़ाहिर की कि मज़कूरा पासपोर्ट मसाइल की यकसुई के बाद हज की दरख्वास्तों की जुमला तादाद 20,000 तक पहुँच जाएगी। उन्होंने बताया कि आज़मीन हज के लिए फोटोकॉपी और ब्लड ग्रुप मालूम करने के लिए सहूलत फराहम की गई है। उन्होंने मजीद बताया कि 15 से 23 मार्च के दौरान कुरानदाजी का अमल शुरू किया जाएगा। कलेक्टर ऑफिस जिले रंगारेड्डी को डबल बेडरूम फ्लैट्स के लिए करीब 10,000 दरखास्तें मौसूल हुई हैं। प्रोजेक्ट डायरेक्टर बी बलराम ने मीडिया को बताया कि वो मौसूला दरखास्तों को मुताल्लिका तहसीलदार के हवाले करेंगे, जहां ज़रूरी जांच के बाद दरखास्त गुजारों के लिए फ्लैट्स मंजूर किए जाएंगे। दरखास्त गुजारों ने शिकायत की है कि हुक्काम दरखास्तें तो ले रहे हैं, लेकिन वो इसके लिए कोई एक्नॉलेजमेंट नहीं दे रहे हैं। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर महकमे अखिलती बहबूद सैयद अहमद अली ने बताया कि खर्च के लिए ज़िले मेदक में अखिलती तबक़ात से 2,209 दरखास्तें मौसूल हुई हैं, जबकि ज़िले मेदक के लिए मख्तस करदा निशाना 616 है, जिसमें संगारेड्डी मंडल के लिए 18 और संगारेड्डी टाउन के लिए 53। इस तरह अखिलतों के लिए 71 का निशाना मुकम्मल कर लिया गया है। गुज़िश्ता साल ज़िले मेदक के अक़लियतों के लिए 6 करोड़ 26 लाख रुपए मंजूर किए गए थे, जिसमें से 3 करोड़ 57 लाख 82 हज़ार रुपए अक़लियती तबके के 535 दरख्वास्त गुजारों को मंजूरी दी गई। उन्होंने मज़ीद बताया कि मुताल्लिक़ा रुकन असम्बली और रियासती वज़ीर आबपाशी हरीश राव ने अक़लियतों को तयक़ुन दिया था कि वो संगारेड्डी हल्के के अक़लियतों के लिए मख्तस करदा निशाने में इजाफा करेंगे, लेकिन इजाफा तो नहीं किया गया बल्कि इसमें कमी कर दी गई है। TRS की रुकन पार्लियामेंट कविता ने कहा है कि तेलंगाना हुकूमत क़बायलियों की बहबूद के लिए पाबंद अहद है। सैफाबाद PG कॉलेज में संत सेवालाल महाराज के 277वें यौम पैदाइश के सिलसिले में मुनक्कदा तकरीब से खिताब करते हुए कविता ने कहा कि क़बायलियों की बहबूद के लिए हुकूमत ने मुतादिद प्रोग्रामों का आगाज़ किया है। उन्होंने कहा कि हुकूमत तांडों को ग्राम पंचायत का दर्जा देने का भी मंसूबा रखती है। इस मौके पर रुकन असम्बली विद्यासागर राव और हुकूमत के मुशीर रमनाचारी भी मौजूद थे। कांग्रेस के रुकन राज्यसभा P गोवर्धन रेड्डी ने कहा है कि प्रणहिता चेवल्ला प्रोजेक्ट के डिजाइन में तब्दीली के नाम पर कलेश्वरम प्रोजेक्ट पर करोड़ों रुपए के इजाफी अखराजात बासे अफसोस हैं। मीडिया से बात करते हुए गोवर्धन रेड्डी ने बलदी इंतखाबात के दौरान बड़े पैमाने पर धांधलियों का इल्जाम लगाया। उन्होंने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों के साथ छेड़छाड़ करते हुए TRS ने बलदी इंतखाबात में कामयाबी हासिल की है।
انہوں نے سوال کیا کہ کیا کھمم اور ورنگل کارپوریشن کے انتخابات بھی عظیم تر بلدیہ حیدرآباد کے تحت کرائے جائیں گے؟ انہوں نے خدشہ ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ TRS کھمم اور ورنگل کے بلدی انتخابات میں بھی دھاندلیوں کے ذریعے کامیاب ہونے کی کوشش کر رہی ہے۔ وائسار کانگریس پارٹی نے الزام لگایا ہے کہ آندھرا پردیش اسمبلی میں ارکان کے خلاف تحقیقات کے لیے تشکیل دی گئی بدھا پرساد کمیٹی نے ایک طرفہ فیصلہ لیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے رکن اسمبلی سری کانت ریڈی نے کہا کہ کونسل کے نائب صدرشین بدھا پرساد کی قیادت میں تشکیل دی گئی کمیٹی اسپیکر کو اپنی رپورٹ 19 فروری کو حوالے کرے گی۔ انہوں نے بتایا کہ وائسار کانگریس پارٹی سے کسی بھی طرح کا کوئی صلاح مشورہ نہیں کیا گیا، صرف وائسار کانگریس پارٹی کے ارکان کو نشانہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ شہر حیدرآباد کو سیکیورٹی نقطہ نظر سے محفوظ بنانے کے لیے حکومت اور پولیس محکمے کی جانب سے CCTV کیمروں کی تنصیب کا پروجیکٹ جاری ہے۔ کمشنر سٹی پولیس نے سری نگر کالونی بنجر ہلز میں 25 لاکھ روپیوں کی لاگت سے لگوائے گئے کیمروں کے کنٹرول روم کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر اعلیٰ پولیس عہدیدار بھی موجود تھے۔ ایراگڈا مارکیٹ میں ہفتے واری بازار لگانے والے چھوٹے بیوپاریوں کو پولیس کی ہراسانی کی شکایتوں اور بازار نہ لگانے کے احکامات جاری کرنے پر مجلس اتحاد المسلمین نے اعلیٰ پولیس حکام سے رابطہ کیا۔ ہفتے میں ایک بار اتوار کے دن کاروبار کرنے والوں کے ساتھ ایراگڈے کے نمائندہ رکن بلدیہ دارالسلام پہنچے اور مجلسی قائدین سے پولیس کے رویے کی شکایت کی۔ رکن اسمبلی احمد بلالہ نے جوائنٹ کمشنر پولیس سے بات کی اور چھوٹے بیوپاریوں کو ہراساں نہ کرنے کے لیے نمائندگی کی۔ جوائنٹ کمشنر نے مجلسی قائدین کو تیقن دیا کہ اس معاملے میں پولیس احتیاط سے کام لگی اور غریب افراد کو پریشان نہیں کیا جائے گا۔ حلقہ اسمبلی کاروان کے بلدی حلقوں کاروان اور دتاتریہ نگر کے نومنتخبہ اراکین بلدیہ مجلسی ذمہ داروں اور محبان مجلس کا اجلاس کاروان میں منعقد ہوا۔ متعلقہ رکن اسمبلی کوثر محی الدین کے علاوہ خواجہ معین الدین اقبال قادری ملتانی، لائق علی، راجندر یادو اور محمد یوسف نے مہمانان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ اجلاس میں حلقوں کی ترقی اور مسائل کی یکسوئی کے لیے مؤثر نمائندگیاں کرنے اور منظم طریقے سے مسائل حل کروانے کا تیقن دیا گیا۔ کوثر محی الدین نے رائے دہندوں کا شکریہ ادا کیا۔ بہادرپورہ اور جوبلی ہلز اسمبلی حلقوں کے عوام کے گروپس نے دارالسلام میں مجلسی قائدین سے ملاقات کی اور بلدی انتخابات میں شاندار کامیابی پر انہیں مبارکباد دی۔ اس موقع پر اراکین اسمبلی، نومنتخبہ اراکین بلدیہ اور مجلسی ذمہ داروں کی گلپوشی کی گئی۔ گولکنڈہ پولیس اسٹیشن کے حدود میں واقع ٹیپو خان برج پر پیش آئے خوفناک سڑک حادثے میں 22 سالہ نوجوان ہلاک ہو گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق فلک نما کے ساکنان عمران، بلال اور قدیر معین آباد میں واقع خانگی ہاسپٹل میں زیر علاج رشتہ دار کی عیادت کے بعد واپس لوٹ رہے تھے کہ ٹیپو خان برج کے پاس ملٹری کی گاڑی نے ان کی ایکٹیوا گاڑی کو ٹکر دے دی۔ بلال نامی نوجوان کی برسر موقع موت واقع ہو گئی۔ عمران اور قدیر شدید زخمی ہو گئے جن علاج کے لیے خانگی دواخانہ منتقل کر دیا گیا۔ گولکنڈہ پولیس نے کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ ملٹری لاری کا ڈرائیور مفرور بتایا گیا ہے۔ ویلنٹائن ڈے کے موقع پر معشوقہ کے ساتھ رنگ رلیاں منانا ایک نوجوان کو مہنگا پڑا۔ بنجر ہلز پر واقع KBR پارک میں اتوار کی رات ایک جوڑا رنگ رلیاں منا رہا تھا جبکہ ان کی گاڑی باہر پارک کی ہوئی تھی۔ نامعلوم اشرار گاڑی کا شیشہ توڑ کر 15 تولے کے طلائی زیورات اور 2 قیمتی سیل فون لے کر فرار ہو گئے۔ پارک سے باہر نکلنے کے بعد جب جوڑے نے گاڑی کا شیشہ ٹوٹا ہوا دیکھا تو فوری پولیس کو اطلاع دی۔ بنجر ہلز پولیس نے جوڑے سے تفصیلات حاصل کی اور پھر کیس درج کر لیا۔ اس سلسلے میں تحقیقات جاری ہیں۔
شادی کے چند دن کے بعد ہی ایک نوجوان اپنی بیوی کو دھوکہ دے کر بیرون ملک فرار ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق ورنگل کی ساکن پرشانتی نے رشتوں کے ویب پورٹل پر اپنی شادی کا اشتہار دیا تھا۔ لندن سے ایک نوجوان شرون کمار نے اسے فون کرتے ہوئے دلچسپی ظاہر کی اور شادی کی پیشکش کی۔ اس دوران کئی بار شرون نے پرشانتی سے ٹیلی فون پر بات چیت کی اور محبت کا بھی ڈھونگ رچایا۔ شرون اکیلا ہندوستان آیا اور پرشانتی کو ورنگل لے جا کر اس کے ساتھ شادی کر لی۔ اس شادی کی اطلاع گھر والوں کو بھی نہیں دی گئی تھی۔ ایک ہفتہ ساتھ رہنے کے بعد شرون لندن واپس ہو گیا۔ پرشانتی نے بتایا کہ لندن جانے کے بعد شرون نے اسے فون کر کے بتایا کہ اب اس کے ساتھ کوئی تعلق نہ رکھے اور دوسرے نوجوان سے شادی کر لے۔ پرشانتی نے بتایا کہ اپنے شوہر کی دھوکہ دہی کے بارے میں وہ پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں کو اطلاع دے چکی ہے، لیکن ابھی تک کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ اس نے پولیس حکام سے فوری اس کے ساتھ انصاف کرنے کا مطالبہ کیا۔ شہر میں سود خوروں کا ظلم و ستم ایک بار پھر سر اٹھا رہا ہے۔ جب پولیس ان کے خلاف متحرک ہو جاتی ہے تو ان کی ہمتیں پس رہتی ہیں، لیکن جیسے ہی پولیس کا رویہ نرم پڑ گیا، یہ لوگ پھر مستعد ہو جاتے ہیں اور مجبور و غریب افراد کا استحصال کرنے لگتے ہیں۔ ناچارہ میں پیش آیا اسی طرح کے ایک واقعے میں قرض کی رقم ادا نہ کرنے پر سود خور نے ایک شخص پر تیز دھارے والے ہتھیار سے حملہ کر کے زخمی کر دیا۔ اسی علاقے سے تعلق رکھنے والے کمار نامی سود خور نے گری نامی شخص کو 30 لاکھ روپے قرض دیا تھا، تاہم اصل رقم کے ساتھ سود بھی نہ ادا کرنے پر اس نے گری پر تیز دھارے والے ہتھیار سے حملہ کر دیا، جس کی وجہ سے وہ شدید زخمی ہو گیا۔ اسے فوری طور پر دواخانہ منتقل کیا گیا۔ پولیس نے سود خور کو حراست میں لے لیا ہے اور اس کے خلاف اقدام قتل کا ایک معاملہ درج کیا گیا ہے۔ گری نے بتایا کہ اس نے 30 لاکھ روپے کی رقم قرض کے طور پر لی تھی۔ سود کی رقم ملا کر یہ رقم 70 لاکھ روپے ہو گئی۔ وہ اتنی بھاری رقم ادا نہیں کر سکتا۔ رائل مشن اسکول پنجشاہ میں 6 روزہ سائنس ایگزیبیشن کا پیر کو آغاز عمل میں آیا۔ پروفیسر مسعود احمد نے ایگزیبیشن کا افتتاح انجام دیا۔ رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ اسکول کے طلباء کی طرف سے مختلف اقسام کے سائنسی معلوماتی پروجیکٹس تیار کیے گئے تھے۔ اس موقع پر طلباء نے خیر مقدمی تہذیبی پروگرام بھی پیش کیا۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ آندھرا بینک کی گھٹکے سر شاخ میں چوری کی واردات، سارقوں نے لاکر توڑ کر اڑا لیے 60 تولے کے طلائی زیورات، کیش باکس سے نقد رقم غائب، بینک میں سیکیورٹی انتظامات کی کوتاہی حیرت انگیز۔ عازمین حج کی 17,765 درخواستیں تلنگانہ حج کمیٹی کو وصول، 15 مارچ کے بعد قرعہ اندازی۔ لنگر ہاؤس کے ٹیپو خان برج پر خوفناک سڑک حادثہ، ملٹری کی لوری نے موٹر سائیکل کو ٹکر دے دی، 22 سالہ نوجوان بلال برسر موقع ہلاک، 2 نوجوان زخمی، خاتی لوری ڈرائیور جائے حادثہ سے فرار۔ سود خوروں کا ظلم و ستم پھر شروع، قرض کی رقم ادا نہ کر پانے پر تیز دھاری ہتھیار سے ایک شخص پر حملہ آور کے خلاف اقدام قتل کا مقدمہ درج۔ اور زیورات گاڑی میں رکھ کر پارک میں رنگ رلیاں منانا مہنگا پڑا، سارق کار کا شیشہ توڑ کر زیورات اور سیل فونز کے ساتھ فرار۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔